बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ नाइट विद अनीका निसार। नाज़रीन, बड़े अरसे से पाकिस्तान की सियासत को आगे रखा गया और पाकिस्तान की मईशत को खुड्डे लाइन लगाया गया। इसीलिए आज हम इस बात पर मजबूर हैं कि हम IMF जैसे इदारे की हर शर्त मानने को तैयार हो जाएं और इसके अलावा हमारे पास कोई चारा ना हो। और अब सियासत और मईशत इतनी ज़्यादा घुल मिल गई है कि अब सियासत भी मईशत के बलबूते पर की जाने लगी है और बड़े वाज़े तौर पर यह नज़र आ रहा है कि अब की बार जो भी हुकूमत हो उसको जांचा और परखा भी मईशत के पैमाने पर जाएगा और जो इस पैमाने पर पूरा उतरेगा वही जो है वो मुल्क के अवाम के दिलों को जीतने में कामयाब हो जाएगा। एट दिस पॉइंट इन टाइम आज जो IMF के साथ मामलात तय पाए हैं वो डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हमारी पहली टॉप स्टोरी यही होगी कि हुकूमत और IMF आमने सामने जो थे उनमें क्या मामलात तय पाए, क्या होगा और क्या नहीं होगा। दूसरी टॉप स्टोरी हमारी होगी तहरीक-ए-इंसाफ में जो बहुत सारे लीडरान हैं उनको मजीद मुकदमात का सामना करना पड़ेगा। शौकत तरीन साहब की गिरफ्तारी की इजाज़त मिल चुकी है। इमरान खान साहब की गिरफ्तारी का जो एक हिंट है वो राना सनाउल्लाह साहब ने आज दे दिया है। तीसरी लास्ट सेगमेंट में हम बात करेंगे अरशद शरीफ साहब के हवाले से। शहीद अरशद शरीफ साहब के जो आज समात हुई उसके अंदर कुछ भी नहीं सामने आया कीनिया की तरफ से, इसके बारे में बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले अपनी टॉप स्टोरी की तरफ चलते हैं जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एट दिस पॉइंट इन टाइम, मईशत। IMF के साथ अब जो मामलात तय पाए या तय पा रहे हैं उसके अंदर क्या चीज़ें हम लोगों ने डिसाइड की हैं वो मैं आपके सामने रखूंगी। IMF से डील के तहत जो है 170 अरब 170 अरब रुपए के नए टैक्सेस लगेंगे मेरे पर, आप पर, मेरे साथ जो पैनलिस्ट होंगे उन पर। 170 अरब रुपए के नए टैक्सेस लगाकर 200 अरब से जायद इजाफा जो है वो किसी मिनी बजट के तहत किया जाएगा। उसकी तैयारियां अभी शुरू हो गई हैं। आने वाले दिनों के अंदर एक और मिनी बजट हम लोगों को देखने को मिलेगा। मिनी बजट जो है असेंबली में पेश करने की बजाय ये कहा जा रहा है कि डायरेक्ट ऑर्डिनेंस से ही पास करते हैं। आपको याद होगा पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के ज़माने में इसी तरह से हुआ करता था और अभी भी इसी तरीके से मामलात को चलाने की कोशिश की जा रही है। हुकूमत की जानिब से बिजली महंगी करने, किसान पैकेज के हवाले से और बरामदी शोबे के लिए सब्सिडी को ख़त्म करने की मंजूरी दे दी गई है। जो एक्सपोर्ट्स हैं उसके ऊपर सब्सिडी ख़त्म हो जाएगी, किसान पैकेज ख़त्म हो जाएगा, बिजली जो है वो महंगी की जाएगी ऑब्वियसली। इसके साथ साथ IMF का जो मुस्तकिल महसूलात के हवाले से जो इक़दामात हैं उसके ऊपर बड़ा जोर दिया जा रहा है IMF की तरफ से कि एट दिस पॉइंट इन टाइम इफ़ यू डोंट टेक केयर ऑफ दिस, अगर आप कंटिन्यूस महसूलात की तरफ तवज्जो नहीं देते तो फिर मामला आपके लिए हमेशा परमानेंट ख़राब है। इसकी तरफ ध्यान दें। GST को 17 से बढ़ाकर 18% के ऊपर ले आए। टैक्स कलेक्शन का एक बड़ा हदफ दिया है उन्होंने, वो टैक्स हदफ हमें पूरा करना होगा। पेट्रोलियम मसनूआत के ऊपर जो GST है उसको लगाएं। तवानाई और पेट्रोलियम लेवी को बढ़ाया जाए, ये एक बहुत बड़ी डिमांड सामने आई है। और जून 2023 तक 170 अरब यानी 170 अरब के टैक्सेस पाकिस्तानियों के ऑलरेडी कमज़ोर कंधों के ऊपर और बड़े जो भारी बोझ उठा रहे हैं ऑलरेडी कर्ज़ों का, उनके ऊपर और पड़ जाएगा। अब पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ और जो PDM की हुकूमत है इसका कंपैरिजन मेरे सामने पड़ा है, वो मैं आपके सामने बाद में रखूँगी। लेकिन इससे पहले कि मैं वो कंपैरिजन आपके सामने रखूँ मैं अपने पहले मेहमानों का तारुफ करवाऊँगी। मेरे साथ मौजूद हैं डॉक्टर मोहम्मद ज़ुबैर साहब, जाने माने इकोनॉमिस्ट हैं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब आपने हमें ज्वाइन किया। डॉक्टर फ़ारूक सलीम साहब हमारे साथ मौजूद हैं, रिनाउंड इकोनॉमिस्ट हिमसेल्फ एज वेल। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब आपने भी ज्वाइन किया। हैदर वहीद साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं, सीनियर एनालिस्ट हैं। थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग अस। हमें इरशाद अहमद आरिफ साहब ने हमें ज्वाइन किया, इज़ अ सीनियर एनालिस्ट एंड अ सीनियर जर्नलिस्ट एज वेल। बहुत शुक्रिया इरशाद आरिफ साहब आपने भी हमें ज्वाइन किया। डॉक्टर ज़ुबैर, सबसे पहले मैं आपसे स्टार्ट करूँगी। बिल्कुल ही ख़त्म हो जाती है अक्ल जहाँ हमारी इकॉनमी शुरू होती है। इसीलिए क्योंकि हम बड़े अरसे से इस मुल्क को एक न्यूक्लियर स्टेट को चला रहे हैं और 23वीं दफ़ा IMF के पास जा रहे हैं। हमसाया हमारा एक दफ़ा गया था, उसके बाद उन्होंने मुड़कर IMF की तरफ नहीं देखा। हमें एडिक्शन हो गई है क्या IMF की तरफ जाने की? एडिक्शन की बात नहीं है जी। आप IMF के पास सिर्फ तभी जा सकते हैं जिस वक़्त जब आपके जो बैलेंस ऑफ पेमेंट्स हो वो एक बड़ी क्राइसिस के अंदर हो। ये जी आप देखें, आप जैसे IMF इज नॉट अ, मुझे आवाज़ कुछ वो आ रही है, एको आ रही है। चलिए डॉक्टर साहब मैं इसको फिक्स कराने की कोशिश करती हूँ। लेट मी गेट इट फिक्स्ड, फिर मैं आपकी तरफ वापस यही वाला सवाल लेकर आती हूँ, ये ऑडियो को सही कराने की कोशिश करती हूँ। डॉक्टर फ़ारूक सलीम साहब, सेम क्वेश्चन टू यू।
देखिए, इनका 2 या 3 बातें IMF के हवाले से। पहली बात तो ये है कि कोई भी हमारी कनपट्टी पे बंदूक रख के हमें जबरदस्ती IMF के पास नहीं लेके जाता। हम अपनी गलत माशी पॉलिसीज बनाते हैं जिसके नतीजे में डॉलर्स हमारे पास खत्म हो जाते हैं, और जब डॉलर्स खत्म हो जाते हैं तो फिर हम अपने घुटनों के बल चल के IMF के पास जाते हैं उधार मांगने के लिए। और जब हम उधार मांगने जाते हैं तो फिर उधार देने वाला जो है वो नाक से हमारी लकीरें डलवाता है। तो आसान अल्फाज तो यही है कि हम अपनी मजबूरी के तहत IMF के पास जाते हैं, हमें कोई जबरदस्ती IMF के पास नहीं लेके जाता। दूसरी बात ये कि अब मॉडल्स हमारे पास 2 बड़े बात हैं, एक श्रीलंका है और एक बांग्लादेश। श्रीलंका पहले डिफॉल्ट हो गया और फिर वो भागा भागा गया IMF के पास। तो जाना तो IMF के पास है, चाहे अब डिफॉल्ट पहले हो जाए या डिफॉल्ट बाद में हो। राइट। बांग्लादेश ने बड़ी अक्लमंदी दिखाई। बांग्लादेश के पास कोई 44 अरब डॉलर के फॉरेन एक्सचेंज के ज़खायर थे। वो जैसे ही गिरे हैं, कोई 33 अरब पे पहुंचे हैं, तो वो भागा भागा चला गया IMF के पास और उसने मुआहदा कर लिया। अब आप सोचिए कि हमारे यहाँ खतरे की घंटियां बज रही हैं एटलीस्ट सितंबर 2021 से। 20 अरब डॉलर के ज़खायर थे और बड़ी तेजी से गिरना शुरू हुए। सही। लेकिन ये खतरे की घंटियां बजती जा रही थी और हम सियासत खेल रहे थे। आपको याद होगा कि फरवरी की 28 तारीख को साबिक वजीर आजम साहब टेलीविजन पे आए और उन्होंने क्लियर कट एक खिलाफ वर्जी, IMF के वादे की खिलाफ वर्जी का ऐलान किया कि हम पेट्रोल के ऊपर और डीजल के ऊपर सब्सिडी दे रहे हैं। वादा किया था कि बढ़ाएंगे कीमत और ऐलान कर दिया कि कम, क्योंकि सियासी मजबूरी थी। तो मामला यहाँ पे सियासी है नहीं का, मैं समझता हूँ हमारे माशी प्रॉब्लम नहीं है। अच्छा। हमारा असल इश्यू जो है वो सियासी है। ठीक, सही है। अच्छा, और हमारे यहाँ पॉलिटिकल इकोनॉमी जो है इट्स ऑलरेडी वेरी मेस्ड अप। डॉक्टर जुबैर साहब, अब मुझे ये बात समझाइएगा कि अगर हम इकोनॉमी सही करने के लिए IMF के पास चले गए, हम लोग चले गए, हम लोगों की रेमिटेंसेस के बलबूते के ऊपर हम चलते हैं या थोड़ी बहुत जो एक्सपोर्ट कर लेते हैं वो, या कर्जे के ऊपर। रेमिटेंसेस आपकी 13.14% गिर गई हैं। जनवरी से बैरून मुल्क जो पाकिस्तानी रह रहे हैं उन्होंने 13% लेस रेमिटेंसेस भेजी हैं। ऐसे में एक जो तरीका जो पाकिस्तान को कर्जे की तरफ नहीं झोंकता या कर्जे का बोझ हमारे सर पे या कंधों पे नहीं डालता, वो तरीका भी कम होता हुआ नजर आ रहा है। गवर्नमेंट, लैक ऑफ ट्रस्ट ऑन गवर्नमेंट, या फिर लैक ऑफ परफॉर्मेंस ऑफ गवर्नमेंट। जो लोग रेमिटेंसेस भेजते हैं उसको यहाँ रुपीज़ में कन्वर्ट करते हैं। जब एक्सचेंज रेट इतना ज़्यादा बढ़ गया है तो उनको थोड़े ही डॉलर्स में उनकी रुपीज़ की ज़रूरियात पूरी हो जाती है। हो सकता है ये वजह हो, लेकिन बात ये है, आप पहले इस बात को देखिए कि हम अभी IMF के पास नहीं जा रहे। ये प्रोग्राम चल रहा है 3-4 सालों से, और उससे पहले भी एक 2 साल के वक्फे के अलावा वीवर इन एक IMF के साथ प्रोग्राम था जो सक्सेसफुली ख़त्म हुआ। लेकिन इनकी सक्सेस क्या होती है, उस वक़्त भी उन्होंने रिजर्व्स को बढ़ाया, 16 अरब डॉलर तक ले गए, वो भी मुकम्मल बोरोड रिजर्व्स के साथ, कर्जे लेकर बैंकों में डालकर कहा कि अब हमारे जो रिजर्व्स हैं बढ़ गए हैं। और इस वक्त फिर वही बात हो रही है। इस वक्त जो ट्रांच के लिए जो सुई अटकी हुई है वो इस बात पर वो कह रहे हैं कि आप और कर्जा लेकर दिखाएं, और साथ ही ये कह वो बैरूनी कर्जा और जो डोमेस्टिक कर्जा है उसके ऊपर वो कह रहे हैं कि आप सूद का रेट बढ़ाएं। आप बताइए कि ये किस किस्म की प्रिस्क्रिप्शन है? ये IMF की प्रिस्क्रिप्शन जो है मुतवातिर, ये ऐसी हैं कि ये पाकिस्तान को मकरूज रख रही हैं और कर्जा बढ़ाती जा रही हैं। इस साल अगर इन्होंने ये 2% इंटरेस्ट रेट और बढ़ाया तो सिर्फ सूद के मद में इस बजट में 5,200 अरब रुपए सिर्फ सूद के मद में हमारे डोमेस्टिक कमर्शियल बैंक्स को जाएंगे, और उसका जो बोझ होगा वो क्या होगा? मईशत बंद कर रहे हैं। ये जितना भी GST बढ़ाएंगे, जितने भी एनर्जी प्राइसेस बढ़ाएंगे, मईशत बंद हो रही है और इंडस्ट्री बंद हो रही है, एक्सपोर्ट बंद हो रही है। रेमिटेंसेस तो अच्छा है कि उसकी
اس کا ایک سہارا تھا پاکستان کے لیے، لیکن قومیں یا اکانومیز ریمیٹنسز کو زور سے نہیں چلتی، یہ چلتی ہے ایکسپورٹس کے زور سے۔ یہاں پر جو تھوڑی بہت ہم سبسڈی دے رہے تھے ایکسپورٹس کو تاکہ ان کو ہم ذرا بچا کر رکھیں یہاں کی انفلیشن سے، وہ کہہ رہے ہیں اس کو بند کرو۔ ایگریکلچر میں دیکھیے، میں تو خود تھوڑا بہت ایگریکلچر کرتا ہوں، میں بتاؤں ایگریکلچر میں کوئی اس وقت کراپ جو ہے وہ پروفٹیبل نہیں رہا۔ اگر آپ نے وہاں پر بھی جو تھوڑی بہت سبسڈی تھی فرٹیلائزر کو وہ ختم کی، فرٹیلائزر کا جو آف ٹیک ہے وہ اتنا کم ہو گیا ہے کہ پروڈکشن افیکٹ ہوگا۔ یہ جو بھی اس وقت فارمولہ دیکھیں، ایک سیکنڈ، یہ صرف آئی ایم ایف کی وجہ نہیں ہے، یہ ہماری حکومت کی اپنی کوتاہیاں ہیں۔ یہ پچھلا یہ جو پروگرام جو ابھی چل رہا ہے، یہ شوکت ترین اور اس سے پہلے حفیظ شیخ صاحب، ان دونوں کے وقت سے یہ نیگوشیٹ ہوتا ہے۔ انہوں نے پاکستان کے مفاد کو سامنے نہیں رکھا، آنکھیں بند کر کے جو انہوں نے کہا وہ کر دیا۔ پھر آئے مفتاح اسماعیل صاحب، انہوں نے بھی یہی کیا کہ بھئی آئی ایم ایف کے ساتھ ایگریمنٹ کرنی ہے، آپ یو مسٹ گیو دیم کریڈیبل آلٹرنیٹیوز۔ ابھی کیا ہو رہا ہے دیکھیں، اتنے اخراجات انہوں نے کیے ہیں کہ جو فائنل اسٹیمیٹ تو سامنے آئی نہیں ہے، جو ہیں وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ بجٹ ڈیفیسٹ کا جو خسارہ ہے وہ 9% جو اس کا جی ڈی پی سے بڑھ چکا ہے۔ آپ یہ بتائیں، جب اتنے اخراجات ہو رہے ہوں، ظاہر ہے انہوں نے یہی کہنا ہے کہ ابھی آپ ٹیکس بڑھائیں، آپ بجلی کا ریٹ بڑھائیں، اور کوئی طریقہ نہیں ہے۔ لیکن ڈاکٹر صاحب، ٹیکس از یوزلی اے ریزلٹ آف بزنس، ہمارے یہاں ٹیکس ریزلٹ آف بزنس نہیں ہے۔ میں اس پوائنٹ پہ آپ کی طرف آؤں گی، لیکن ارشاد احمد عارف صاحب، اب کیونکہ ہم بات کر رہے ہیں پولیٹیکل اکانومی کی، اور شوکت ترین صاحب کی گرفتاری کی آج اجازت دے دی ہے گورنمنٹ نے، یا ایف آئی اے نے اجازت مانگی تھی، ایف آئی اے کو اجازت مل گئی ہے، اور آپ کو یاد ہوگا آڈیو سامنے آئی تھی، تیمور جھگڑا صاحب تھے، ان سے بات کر رہے تھے، پھر محسن لغاری صاحب تھے، ان سے بات کر رہے تھے اور کہہ رہے تھے کہ آئی ایم ایف کو خط لکھیں کہ جی ہم لوگ نہیں یہ چیزیں فالو کر سکتے۔ آپ کو یاد ہوگی وہ آڈیو۔ اس سے پہلے ابھی فاروق سلیم صاحب نے ایک ایگزامپل دی کہ عمران خان صاحب نے پچھلے فروری کو یہ بات بڑے واضح طور پر کہہ دی کہ ہم لوگ آئی ایم ایف کے ساتھ جو معاہدہ کیا ہوا تھا اس کی خلاف ورزی کریں گے بائی گیونگ اے سبسڈی۔ تو ایسی صورتحال میں یہ اکنامک دھچکے کے ذمہ دار آپ شوکت ترین صاحب کو سمجھتے ہیں، جس طریقے سے باقی دو مہمانان بھی مورد الزام ٹھہرا رہے ہیں؟ دیکھیں، جہاں تک شوکت ترین صاحب کی گرفتاری کا معاملہ ہے، اس پہ تو میں صرف اتنا ہی کہوں گا کہ ڈگی، پنجابی کا ایک محاورہ ہے، ڈگی کھوتی تو غصہ کو مارتے۔ دیکھیں، وہ جو آڈیو لیک ہوئی تھی اس کے بعد آپ کا معاہدہ بھی ہو گیا، مفتاح اسماعیل صاحب کے دور میں یہ سامنے آئی تھی نا، اور اس کے بعد اب جو جولائی کے بعد یہ معاملہ ہوا ہے، جو ستمبر میں آپ کا ریویو ہونا تھا وہ آج تک نہیں ہو سکا، تو اس کی وجہ شوکت ترین تو نہیں ہے، اس کی وجہ تو اسحاق ڈار صاحب ہیں، جنہوں نے کہا کہ میں خود نمٹ لوں گا آئی ایم ایف سے، اور مفتاح اسماعیل صاحب بار بار یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ جتنی تاخیر کریں گے اس کا نقصان ہوگا۔ ماضی میں شوکت ترین صاحب سے کیا غلطیاں ہوئی، حفیظ شیخ صاحب سے کیا غلطیاں ہوئی، میں چونکہ اکانومسٹ نہیں ہوں، یہ اکانومی کی وہ نہیں رکھتا، لازماً ہوئی ہوں گی، لیکن اوورآل ہمارا جو حکمرانوں کا یا طرز حکمرانی ہے ہمارا یا طرز سیاست ہے، وہ یہ ہے کہ ہم اپنے چادر دیکھ کر پاؤں پھیلانے کے عادی نہیں رہے۔ پہلے ہم اخراجات طے کرتے ہیں، یہ جو بجٹ خسارہ ہوتا ہے، خسارے کا بجٹ ہوتا ہے، کیا ہوتا ہے کہ آپ یہ نہیں دیکھتے کہ پاکستان کے وسائل کیا ہیں اور ہم نے کیا خرچ کرنا ہے، ہم نے ترقیاتی بجٹ کتنا رکھنا ہے، ہم نے ملازمین کی تنخواہیں، پینشن، پیٹرول اور تیل کتنا منگوانا ہے، سب یہ نہیں ہے۔ ہم کہتے ہیں جی اتنا ہم نے خرچ کرنا ہے، اور وسائل کہاں سے اکٹھے کریں گے اس کا کچھ پتہ نہیں ہوتا۔ تو یہ اصل میں عادت جو ہماری بنی ہے، اور یہ آج سے نہیں بنی، کئی اشہر سے بنی ہے، اس کی وجہ سے یہ ساری تباہی آئی ہے اور ہم اس حال کو پہنچے ہیں۔ اور آج بھی ہماری صورتحال یہی ہے کہ حکومت کی ترجیحات میں یہ نہیں ہے کہ ہم اپنے اخراجات، مثلا 85 رکنی کابینہ کا کوئی جواز بنتا ہے ایک ایسے ملک میں جو ڈیفالٹ ہونے لگا ہے؟ کیا ایک ایسے ملک میں جو مراعات ہیں ہمارے بیوروکریٹس کی، اور جو پینشنز ہیں بیوروکریٹس کی اور دوسرے
ہمارے جو لوگ ہیں مقدس لوگ ہیں ان کا کوئی جواز بنتا ہے. ٹھیک. جو گاڑیاں منگوانے کی خبر آئی تھی ابھی تو وہ تردید کر رہے ہیں لیکن خبر تو وہ درست تھی کہ ایسے ماحول میں جب آپ ڈیفالٹ کرنے لگے ہیں اور 150-200 گاڑیاں آپ لگیری منگوانے لگے ہیں, کیا حکومت پاکستان نے کوئی ایسی پالیسی بنائی ہے جس کی وجہ سے سب سے زیادہ خرچہ تو ہمارا یہ تیل پر ہو رہا ہے نا جی, کہ ہم اپنے تیل کو یعنی باہر سے جو منگوانا پڑتا ہے سب سے بڑی امپورٹ ہی ارشاد صاحب سب سے بڑی امپورٹ ہی ہماری یہ ہے. I'm sorry I'm cutting you short. اس پر کوئی قدم لگائیں, ہم نے کچھ نہیں کیا. ریونیو جنریشن کی بجائے ہم اخراجات کو بڑھاتے چلے جا رہے ہیں اور اس کے نتیجے میں یہ حکومت ارشاد مدارس صاحب مسئلہ یہ اخراجات جو ہے وہ عوام کم کرے, گورنمنٹ کم نہیں کرے گی. دیٹ از دا بگیسٹ پرابلم. اچھا حیدر وحید صاحب مجھے یہ بتائیے گا, شوکت ترین صاحب کے اوپر کیس اور آنے والے دنوں کے اندر یہ ہنٹ بھی دے دیا کہ عمران خان صاحب کی جو گرفتاری ہے وہ بھی ہو سکتی ہے. نیکسٹ جو گرفتاری کی اجازت ہوگی گورنمنٹ کی طرف سے وہ عمران خان صاحب کی پڑے گی. 10 مہینے ہو گئے ہیں, اکانومی از ان شیمبلز ایٹ دس پوائنٹ ان ٹائم. ہم لوگوں کی سیاست کے اندر ایک عجیب سا اضطراب ہے. بلاول بھٹو زرداری صاحب فرما رہے ہیں کہ ہم ان جماعتوں سے بھی جو ہمیں پسند ہی نہیں ہے ہم ان سے بھی بات کرنے کو بیٹھیں گے کہ کنٹری کو سیدھا کریں. رانا صاحب ادھر یہ خبر سنا رہے ہیں کہ جی ہم تو نیکسٹ اجازت عمران خان صاحب کی گرفتاری کی دینے لگے. واٹ از گوئنگ آن؟ دیکھیں ہماری یہ جو پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے اس کا یہ والا فیز جو ہے وہ میرے خیال سے نواز شریف صاحب جو ہے ان کو نکالنے سے شروع ہوا تھا, اور پھر جو ہے یہ گیم آف تھرونز اس کے بعد سے چل رہا ہے, اور یہ سیاست نہیں اب دشمنی میں بات بدل گئی ہے. پھر خان صاحب اس کے بعد ان کو نکالا جاتا ہے, اور اب تخت یا تختہ, اور بیسکلی یہی ہے کہ یا تو آپ پرائم منسٹر ہاؤس میں یا آپ ایگزائل اور جیل میں. تو یہ جو ہے اسی طرح ڈیموکریسیز جو ہے ان کو نقصان پہنچتا ہے اور وہ ختم ہوتی ہیں کہ جب جو ہے وہ پولیٹیکل اینیمیٹی, پولیٹیکل ایڈورسری کے ساتھ آپ کی اینیمیٹی دشمنی ہو جائے, اور آپ کو پتا ہو کہ اگر میں نے اس کو نہیں دفنا دیا تو یہ مجھے دفنا دے گا. تو ابھی ہم نے دیکھا ہے کہ اس فیز میں اسی طرح کی پولیٹیکل انسٹیبلٹی کی وجہ سے اکنامک اور لیگل ایشوز جو ہیں وہ متاثر ہوئے ہیں. تو اب معیشت کے بھی فیصلے پیورلی سیاست کو دیکھ کے کیے جاتے ہیں, جبکہ معیشت کے فیصلے اس میں سیاست کا دخل کم سے کم اس حد تک تو نہیں ہونا چاہیے. ایبسلیوٹلی اگری ود دیٹ. ابھی مجھے بریک کی طرف جانے دیجیے گا, بریک کے بعد واپس آتے ہیں, اس کے بعد پھر اپنے پروگرام کو کنٹینیو کرتے ہیں. سی یو آفٹر دی بریک. ویلکم بیک آفٹر بریک. معیشت اور سیاست کے اس بھور میں پھنسے ہوئے پاکستان کے اندر انتخابات ہونے یا نہیں ہونے, یہ بھی ایک بہت بڑا سوال بنتا چلا جا رہا ہے. الیکشن کمیشن آف پاکستان کے اندر ایک اجلاس ہوا. اس اہم اجلاس کے اندر پنجاب اسمبلی کے انتخابات کے اوپر مشاورت ہوئی. اس مشاورت کے اندر چیف الیکشن کمشنر جو ہے وہ انہوں نے کہا کہ وفد ہمارا گورنر سے ملے گا, گورنر پنجاب بلیغ الرحمان صاحب سے ملے گا, اور الیکشن کمشنر کی گورنر پنجاب سے مشاورت کے لیے جو ہے وہ سیکرٹری الیکشن کمیشن کو ہدایت بھی دے دی گئی. پھر اس کے بعد سیکرٹری الیکشن کمیشن, اسپیشل سیکرٹری اور ڈی جی لا انتخابات سے متعلق گورنر پنجاب سے مشاورت کریں گے. یہ چیزیں ڈیسائیڈ ہوئی. اس کے کچھ دیر بعد گورنر بلیغ الرحمان صاحب کی طرف سے اپڈیٹ آتی ہے, اور وہ اپڈیٹ یہ ہوتی ہے کہ صوبے کے اندر الیکشن کے لیے مشاورتی اجلاس طلب کر لیا انہوں نے. 14 فروری کو گورنر ہاؤس کے اندر یہ اجلاس بلایا, یعنی کل یہ اجلاس ہوگا, اور اجلاس لاہور ہائی کورٹ کے آرڈر کی روشنی کے اندر الیکشن کی تاریخ دینے سے متعلق طلب کیا ہے. ناؤ دس از امپورٹنٹ. اور اس کے ساتھ ساتھ انٹرسٹنگ بات یہ بھی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی جہاں گرفتاریوں کی بات ہو رہی ہے, تو ساتھ ہی ساتھ وہ لوگ ایک نئی تحریک کی بات کر رہے ہیں, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جی عدالتی فیصلے کے باوجود 90 دن کے اندر انتخابات نہ کرانے کی اس کو بیسس بنا کر ہم ایک ملک گیر تحریک کرنے لگے ہیں, اور اس تحریک کے اندر یہ بیسیکلی آئین بچاؤ تحریک ہوگی. ارشاد مدارف صاحب, اب مسئلہ یہ ہے کہ ایک طرف تحریک کے انصاف تحریک کرے گی, دوسری طرف یہاں مشاورت چلے گی. پنجاب اسمبلی کو اور کے پی کے اسمبلی کو ابھی تحلیل ہوئے ایک مہینہ گزر چکا ہے. کے پی کے کو 26 دن, پنجاب اسمبلی کو 30 دن, اور ہم پھنسے ہوئے ہیں کہ ہم نے انتخابات 90 دن کے بعد کرانے ہیں یا نہیں کرانے. کلیئرلی آئین کے اندر سٹیٹڈ ہے, پھر کیا ابہام ہے؟ وہ فارسی میں کہتے ہیں کہ خوب بدرہ بہانہ بسیار.
भाई अगर नीयत ही जब नहीं है इलेक्शन कराने की तो उसके फिर इस तरह के बहाने बनाए जाएंगे। आइन में जब ये 90 दिन की और 60 दिन की मुद्दत रखी गई थी तो उसके पीछे एक लॉजिक भी थी और कुछ पस मंजर था इसका कि माजी में ज़ियाउल हक ने असम्बली तोड़ी जुनैद साहब की और इलेक्शन की तारीख नहीं दी। उसके बाद एक आध मौके पर और भी ऐसी कोशिश हुई, तो इसीलिए हमारे लॉ मेकर ने जो कॉन्स्टिट्यूशनल जो पार्लियामेंट थी उसने ये फैसला किया कि एक फिक्स डेट दी जाए कि इतने दिन में ये इलेक्शन होंगे और इससे आगे नहीं जाएंगे। लेकिन अब एक नई बहस शुरू कर दी गई है जी, मौसम ख़राब है और जनाब लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन है, मईशत ख़राब है, ये वो। भाई जब आइन बन रहा था और ये शिकें रखी जा रही थी तो उसमें कहीं नहीं लिखा हुआ था कि जनाब ऐसे हालात हो तो ये इस पर अमल करेंगे और ऐसे नहीं। देखें ईरान हमारे हमसाया मुल्क है, वहाँ जंग होती रही, खाना जंगी होती रही, लेकिन इलेक्शन कभी बोलते भी नहीं हुए। ये 2020 में कोरोना था और अमेरिका में 10 लाख लोग जो हैं उस वक्त तक कोरोना की वजह से जान से जा चुके थे। 1 करोड़ से ज़्यादा लोग मुतासरीन थे। शदीद अंदेशे थे कि शायद इलेक्शन वक्त पर ना हो सके, लेकिन 3 नवंबर को पहले मंगल जिस तरह तय है इनमें इलेक्शन हो गए। किसी ने कहा कि जी इलेक्शन के लिए लोग जाएंगे तो कोरोना के शिकार हो जाएंगे, क्योंकि बहाना उनको कोई नीयत में फतूर नहीं था। ठीक। और हम अभी खबरें आ रही हैं कि अर्दवान से पूछा गया कि जी मई में आपके इलेक्शन होंगे इस ज़ल्ज़ले के बाद जिसमें 30,000 लोग जो हैं उस वक्त शहीद हो चुके। उन्होंने कहा ये इलेक्शन तो वक्त पर होंगे। तो ये जो ताखीर हो रही है, मैं समझता हूँ कि अगर एक सिविल हुकूमत के दौर में, जमहूरी दौर में आइन की खिलाफ वर्जी होती है, बल्कि आइन के खिलाफ कोई इकदाम किया जाता है तो ये आइन तोड़ने के मुतरादिफ है। तो फिर हमारे जमहूरियत पसंदों को, सियासतदानों को, सिविल बालादस्ती के जो अलमबरदार हैं उनको कभी किसी डिक्टेटर पर सवाल उठाने का हक बाकी नहीं रहता कि मुशर्रफ ने आइन तोड़ दिया और ज़ियाउल हक ने आइन तोड़ दिया। ये ज़ियाउल हक ने कहा था कि ये कागजों का एक पुलंदा है, जिस वक्त चाहूँ मैं आइन के बारे में कहा था उठाकर रद्दी की टोकरी में फेंक दूं। आज तक तो उसको कोट किया जाता है, लेकिन आप क्या कर रहे हैं? आप भी यही साबित कर रहे हैं। Are you doing the same thing? और स्पेशली एक डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट के अंदर ऐसा होते हुए तारीख देनी चाहिए। अभी कल तारीख देते हैं या नहीं देते, ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। लेकिन हैदर वहीद साहब, इस तमाम तनाजुर के अंदर कानूनी तौर के ऊपर किसी तरीके से इजाज़त है कि हम लोग इसको बुनियाद बना के कि हमारी मुल्की हालात ठीक नहीं है, इकोनॉमिक सिचुएशन गड़बड़ है, हमारी सिक्योरिटी सिचुएशन गड़बड़ है, हम कहें कि नहीं जी इंतखाबात बाद में करते हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ता? नहीं, ऐसे तो नहीं है। पहली बात तो ये है कि अफिल फॉल तारीख जो है वो देनी होती है और वो 90 दिनों के अंदर होनी चाहिए तारीख। अब ये तो बाद की बात है कि जो तारीख आप देते हैं उसके करीब अल्लाह ना करे कोई ऐसी सिचुएशन हो जाए कि हुकूमत मफलूज होकर रह जाए, कोई खाना जंगी अल्लाह ना करे हो जाए, कोई जंग छिड़ जाए। तो ये तो उस वक्त की बातें हैं। जिस तरह बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की असैसिनेशन हो गई थी तो कुछ दिन इलेक्शन आगे करने पड़े थे। तो ये तो जो आप तारीख देंगे जो कि 90 दिन के अंदर होगी तारीख, उसके अगर करीब कोई ऐसी चीज़ होती भी है जो कि आज नज़र नहीं आ रही, लेकिन अगर होती है तो वो उस वक्त आप उसको थोड़ा आगे पीछे कर भी सकते हैं, इतनी गुंजाइश है। लेकिन अगर तो उस तरह के हालात हों जो कि आज नहीं है, आज तो आपने तारीख देनी है, 90 दिन के अंदर की तारीख देनी है। एंड आई थिंक दैट इज द इम्पोर्टेंट थिंग। गवर्नर साहब आपको कल तारीख देते हुए नजर आ रहे हैं हैदर वहीद साहब? देखिए, नियत जो है वो तो दिलों की बातें जो है वो मैं नहीं कह सकता, लेकिन अभी तक का रवैया तो इससे बरक्स नजर आया है। लेकिन मेरे ख्याल से जिस तरह से लाहौर हाई कोर्ट की जजमेंट है और जितना ये वाजे है आइन में, तो मेरे ख्याल से ये बहुत ज़्यादा मुश्किल होगा। वैसे तो देखें कि आइन तोड़ा भी गया है पहले, आइन के खिलाफ चीज़ें होती रही हैं, लेकिन मैं समझता हूँ कि जब 186 वोट ले गए परवेज इलाही साहब और वोट ऑफ कॉन्फिडेंस के, जिसकी वजह से डिसोल्यूशन मुमकिन हुई, और उससे पहले जिस तरह से बाय इलेक्शंस हुए, तो अगर किसी भी सूरत ये इलेक्शन रोकने थे या किसी भी सूरत खान साहब को ये हुकूमत नहीं लेने देनी थी, तो वो ज्यादा आसान था। वहां पे 2 लोगों को कोविड हो सकता था। तो अब अगर वहां नहीं उस हद तक कोई गया तो फिर यहाँ तो कोई सवाल ही नहीं पैदा होता। अच्छा डॉक्टर फारूक सलीम साहब,
ایک طرف ملک میں PSL ہو رہا ہے, الحمدللہ حالات کنٹرول میں, ہماری سیکیورٹی ایجنسیز چاق و چوبند ہماری سیکیورٹی کے لیے, ملک کی اسٹیبلٹی کے لیے کام کر رہی ہیں. ہمارے یہاں ضمنی انتخابات ہونے کے قریب ہیں, جس طریقے سے نیشنل اسمبلی کی سیٹیں خالی ہیں ان کے اوپر انتخابات, پھر پنجاب اور KP کے اسمبلی کی بات ہو رہی ہے کہ ان کے انتخابات بھی کرنے کے لیے کوئی نہ کوئی معاملہ کرنا پڑے گا. وی کی ناٹ لیو اٹ ایٹ دس کہ 90 ڈیز کے اندر انتخابات نہ ہوں. ایسی صورتحال میں یہ وجہ بنانا کہ جی ہمارے حالات خراب ہے, کنسیڈرنگ کہ یہاں PSL آج اوپننگ ہوئی ہے, اس کی آج ملتان کے اندر ہو رہا ہے, نجم سیٹھی صاحب کہہ رہے ہیں اگلے سال کوئٹہ یا پشاور کے اندر ہوگا, اور ہم کہہ رہے ہیں کہ جی حالات ایسے نہیں ہیں کہ ہم لوگ انتخابات کرا سکیں. ڈز اٹ میک سینس؟ تقریباً 1100 کے قریب ایسے پاکستانی ہیں جنہوں نے MLAs بننا ہے یا MPAs بننا ہے. اشرافیہ کی ایک وہ جنگ چل رہی ہے, جو کرسی پہ بیٹھے ہیں وہ چاہتے ہیں کہ ہم کرسی پہ بیٹھے رہیں, جن سے کرسی چھن گئی ہے ان کی کوشش یہ ہے کہ الیکشن ہو جائیں اور ہم کرسی پہ جا کے بیٹھ جائیں. جو 23 کروڑ پاکستانی ہیں ان کا اس وقت سب سے بڑا مسئلہ جو ہے وہ مہنگائی کا ہے. جو حکومت پاکستان ہے, جو خزانہ ہے پاکستان کا, اس کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ اس کے پاس اب 2.9 ارب ڈالر رہ گئے ہیں. وہ 16 یا 17 دن کے امپورٹ کا کوریج ہے اس کے پاس. تو وہ 23 کروڑ پاکستانیوں کو جو ان کا سب سے بڑا پرابلم ہے, کیا الیکشن کے بعد وہ پرابلم دور ہو جائے گا؟ جو ریاست پاکستان کا سب سے بڑا ایشو ہے 3 ارب ڈالر کا, وہ کیا الیکشن کے بعد دور ہو جائے گا؟ جو میجورٹی آف پاکستانی ہیں ان کا الیکشن کے بعد جو ان کے اوپر پرابلمز ہیں کیا وہ دور ہو جائیں گے؟ مجھے نہیں لگتا کہ الیکشن جو ہے وہ ان پرابلمز کا حل ہے. ان پرابلمز کا حل جس کی کرسی چھن گئی ہے وہ چاہتا ہے کہ شاید میں واپس آ جاؤں, جو کرسی پہ بیٹھا ہے وہ چاہتا ہے میں بیٹھا رہوں. دیکھیے ریاست کے اندر 3 چیزیں ہوتی ہیں. ایک تو سیاست ہوتی ہے, سیاست چلتی ہے, وہاں پہ معاشی پالیسی بنائی جاتی ہے اور سیکیورٹی پالیسی بنائی جاتی ہے, اور یہ تینوں چیزیں پاکستان کے اندر ایٹ دس پوائنٹ ان ٹائم سٹیبل نہیں ہے. ڈاکٹر فاروق سلیم صاحب تھینک یو ویری مچ. حیدر وحید صاحب بہت شکریہ. ابھی بریک کی طرف جائیں گے, بریک کے بعد ہم بات کریں گے ارشد شریف صاحب کے حوالے سے کچھ خبریں سامنے آئی ہیں, وہ کیا ہے آفٹر بریک. ویلکم بیک آفٹر بریک. ناظرین, ارشد شریف کو شہید ہوئے کافی مہینے گزر گئے اور اب تک کوئی جواب سامنے نہیں آ سکا. جو JIT کینیا گئی تھی ساری کی ساری چیزوں کو تفتیش کرنے, وہ بھی کچھ نہیں لے کر آ سکی. کینیا حکام نے کسی قسم کی معاونت نہیں دی, اسپیشلی کنسیڈرنگ کہ انہوں نے پہلے یہ کہا تھا کہ ہم ہر قسم کا تعاون کریں گے, لیکن وہ تعاون کسی طریقے سے JIT کو نہیں ملا. اب JIT جب آئی ہے تو اس نے کہا ہے کہ جی ہم جو تفتیش کرنے والی JIT تھی اس نے کہا ہے کہ پیش رفت کے اندر کینیا کے حکام سے جو جائے وقوع تھی یا جو جگہ تھی اس جگہ کا دورہ تو نہیں کروایا گیا. وہ رپورٹ جمع کروا دی ہے. جسٹس مظہر نقوی صاحب نے یہ فرمایا کہ جو کام آپ کے ذمے لگایا تھا وہ ہوا یا نہیں. یہ کویسچن کیا کینیا سے قتل سے متعلق کوئی مواد ملا یا نہیں, کہانیاں نہ سنائیں, آپ کو شاید بات سمجھ نہیں آ رہی ہے. یعنی اچھا خاصا اظہار برہمی کیا گیا آج عدالت کے اندر, اور JIT کے سربراہ نے کہا کہ جی ارشد شریف قتل پر کینیا سے کوئی ٹھوس مواد نہیں ملا, کینیا نے شواہد تک رسائی نہیں دی. جسٹس مظہر نقوی نے اس کے بدلے میں یہ کہا, یا اس کے آنسر میں یہ کہا کہ شواہد کی بات تو ٹرائل میں سامنے آئے گی, یہ بتائیں مواد جمع کیا کہ نہیں کیا. اور اس کے بعد آف کورس آگے سے جسٹس اعجاز الاحسن صاحب نے کہا کہ جی ارشد شریف کے موبائل اور دیگر سامان کا کیا بنا, وہ کدھر ہیں, کیونکہ اس ٹائم سے لے کر اب تک ارشد شریف صاحب کے الیکٹرانک ایکوپمنٹ نہیں آ سکا ہاتھ میں پاکستانیوں کے. JIT کے سربراہ نے کہا موبائل اور iPad کینیا کی IT ڈپارٹمنٹ کے پاس ہے, ارشد شریف کا باقی سامان موصول ہو چکا ہے, اور وہ موبائل اور جو iPad اور جو بھی ان کے الیکٹرانک ایکوپمنٹ تھا وہی سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے, اور وہی کینیا کے حکام دینے کو تیار نہیں ہے. ایسی صورتحال میں ایڈیشنل اٹارنی جنرل کہتے ہیں کہ جی ارشد شریف پر مقدمات کرانے والوں سے بھی تفتیش ہو رہی ہے, بعض
सरकारी अफसरान के नाम आए हैं, इनसे भी तफ्तीश की गई है। मुकदमात दर्ज कराने के पीछे कौन था, इन की भी पूछताछ जारी है। और उसके बाद फिर अदालत ने ये भी कहा कि आप कोई तरीका निकालें कि उस तरीके से हम लोग यूएन का साथ ले सकें। और ऑफ कोर्स अगर यूएन उस तमाम सिचुएशन में शामिल होती है तो फैमिली के लिए भी एक वो बाइसे तस्कीन होगा कि एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन इन्वॉल्व होगी तफ्तीश के अंदर, और कहीं ना कहीं किसी ना किसी को जिम्मेदार ठहराया जा सकेगा। अरशद शरीफ साहब के मर्डर के बाद अभी तक कोई जवाब नहीं आ सका। सवाल बहुत सारे हैं लेकिन कोई जवाब अभी तक हमारे सामने कोई ठोस नहीं आ सका। जेआईटी से एक्सपेक्ट किया जा रहा था कि वो जवाब लेकर आएंगे, वो भी सवालों का एक और पलंदा ले आए हैं, जवाब अब भी ढूंढ रहे हैं। इसी पॉइंट पे अनीका निसार को इजाज़त दीजिएगा। अपना बहुत ख्याल रखिए। अल्लाह हाफ़िज़ नासिर।